बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म सीखे यूट्यूब चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, ज़लज़ले के जो दुनियाई असबाब ज़िक्र किए जाते हैं उनका हम इनकार नहीं करते, क्योंकि दुनिया को अल्लाह ताला ने दारुल असबाब बनाया है। लेकिन हमारा ये ईमान व अक़ीदा है कि जिस तरह पूरी कायनात खुद बहुत कायम नहीं हो गई, इसी तरह ज़लज़ले खुद बहुत नहीं आते। असल में इसके पीछे अल्लाह का हुक्म होता है। अल्लाह ताला के इरशाद का मफ़हूम है, लोगों ने अपने हाथों जो कमाई की उसकी वजह से खुशकी और तरी में फसाद फैला, ताकि उन्होंने जो काम किए हैं अल्लाह उनमें से कुछ का मज़ा उन्हें चखाएं, शायद वो बाज आ जाए। सूरतुल अरूम यानी दुनिया में जो आम मुसीबतें लोगों पर आई, मिसाल के तौर पर कैद, वबाई, ज़लज़ले और ज़ालिमों का तसल्लुत, उनका असल सबब ये था कि लोगों ने अल्लाह ताला के अहकामात के ख़िलाफ़ वर्जी की और इसी तरह ये मुसीबतें अपने हाथों मोल ली। और उनका ये एक मकसद ये था कि इन मसाइब से दो चार होकर लोगों के दिल कुछ नरम पड़े और वो अपने बुरे अमाल से बाज आ जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम से ज़लज़ले आने के जो असबाब अनुकूल हैं उनमें से चंद हस्बे झेल हैं। लोगों में ज़िना, सूद और शराब का आम होना, लोगों का गाने बजाने को अपना मशगला बनाना, अच्छाइयों का हुक्म और बुराइयों से लोगों को रोकने का अमल बंद कर देना, लोगों का उन बुरे अमाल को सिर्फ करना ही नहीं बल्कि उन्हें जायज़ और वक्त की ज़रूरत समझने लगना। ज़लज़ले आने पर हमें अल्लाह की तरफ रुजू करते हुए अपने गुनाहों से माफ़ी मांगनी चाहिए, कसरत से तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए और बड़े गुनाह खास कर मज़कूरा बाला गुनाहों से बचने का एहतिमाम करना चाहिए। किसी जगह ज़लज़ला आने या समझकर ये अल्लाह का अज़ाब है, ज़लज़ले के मुतासिरीन की मदद करना ना छोड़िए, बल्कि उनकी मदद करना हमारी दीनी व इंसानी व अखलाकी ज़िम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में एक ऐसे ज़लज़ले का जिक्र फरमाया है जिसके बाद दुनिया ही ख़त्म हो जाएगी। सूरतुल ज़लज़ल का मफ़हूम, जब ज़मीन अपने बुमपाल से झंझोड़ दी जाएगी और ज़मीन अपने बोझ बाहर निकाल देगी और इंसान कहेगा कि उसको क्या हो गया है। उस दिन ज़मीन अपनी सारी खबरें बता देगी, क्योंकि तुम्हारे परवरदिगार ने उसे यही हुक्म दिया होगा। उस रोज़ लोग मुख्तलिफ टोलियों में वापस होंगे ताकि उनके अमाल उन्हें दिखाए दिए जाएं। जिसने ज़रा बराबर कोई अच्छाई की होगी वो उसे दिखाएगा, और जिसने ज़रा बराबर कोई बुराई की होगी वो उसे दिखाएगा। अब आइए, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जो कहा है उसको समझने की कोशिश करें। अल्फाज की तहकीक इज़्ज़ा के मानी है जब, लेकिन इज़्ज़ा के मानी है जब, लेकिन जब इस तरह इज़्ज़ा से किसी चीज़ का बयान किया जाता है तो किसी वाक़या की याददहानी करना मक़सूद होता है। उन्हें उस वक्त को याद रखें, उस दिन से खुशलाता है जबकि ऐसा होगा। ज़ुल्ज़िलत ज़िलज़ाल से है, ये है मानी हिला दिया जाना। अल अर्द के मानी ज़मीन के हैं, यानी उस वक्त को याद करो जब ज़मीन हिला दी जाएगी। ज़िलज़ालहा से मालूम हुआ कि ये आम ज़लज़ला नहीं बल्कि अपनी नौयत का मुनफरिद ज़लज़ला होगा, जिसके बाद दुनिया का पूरा निज़ाम ही दरहम बरहम हो जाएगा और उसके बाद सारे लोग दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। कुरान और हदीस की रोशनी में उम्मत मुस्लिमा का इत्तिफाक है कि दो मरतबा सूरत फूंका जाएगा। पहली मरतबा सूरत फूंकने के बाद सारी दुनिया ख़त्म हो जाएगी और दूसरी मरतबा सूरत फूंकने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले तमाम मुर्दे ज़िंदा होकर ज़मीन से उठेंगे। दूसरी आयत से मालूम होता है कि इस सूरत में दूसरी मरतबा सूरत फूंकने के वक्त आने वाला दर्दनाक ज़लज़ला मुराद है। अस्काल सिकल की जमा है, अस्काल सिकल की जमा है जिसकी मानी बार और बोझ के हैं। इससे मुराद वो मुर्दे हैं जो ज़मीन में दफन हैं। जिन मुर्दों को दफन करने के बाद जाए जला दिया जाता है वो भी गोया ज़मीन में ही दफन किए जाते हैं, क्योंकि उनकी जली हुई राख और हड्डियाँ वगैरह सब ज़मीन का ही हिस्सा बन जाती हैं।
اسی طرح وہ لوگ جو سونامی کا لقمہ بن جاتے ہیں، کیونکہ دراصل سمندر بھی زمین کا ہی ایک حصہ ہے۔ ثقل سے وہ خزانے بھی مراد ہیں جو زمین میں موجود ہیں، یعنی دوسری مرتبہ سورت پھونکنے کے بعد زمین تمام انسانوں اور خزانوں کو باہر نکال دے گی۔ اس دردناک صورتحال پر انسان پر جو اثر پڑے گا اس کو اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے۔ مفہوم انسان بدحوث ہو کر پکار اٹھے گی کہ ارے اس زمین کو کیا ہو گیا ہے، یہ تو ٹکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ اس دن زمین اپنی ساری خبریں بتا دے گی، کیونکہ تمہارے پروردگار نے اسے یہی حکم دیا ہوگا، یعنی اللہ تعالیٰ جو زمین و آسمان کا خالق ہے، اس کے حکم سے تمام انسانوں کے اچھے برے اعمال، تمام اعمال کو زمین بیان کر دے گی، جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، جس دن زمین اپنی ساری خبریں بتا دے گی۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ زمین کی خبریں کیا ہوگی؟ صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمین کی خبر یہ ہوگی کہ وہ ہر مرد اور ہر عورت پر گواہی دے گی کہ اس نے زمین پر کیا کیا عمل کیا ہے، اور وہ بتائے گی کہ فلاں شخص نے فلاں وقت میں فلاں فلاں کام کیا۔ ترمذی۔ زمین اللہ کے حکم سے انسان کی پوری زندگی کے ہر ایک لمحے کا ریکارڈ دفتن نکال دے گی، اور انسان اس کو دیکھ کر ہکا بکا رہ جائے گا اور کہے گا کہ آج اس زمین کو کیا ہو گیا ہے۔ اس صورت کی چٹی آیات کے دو معنی ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ ہر ایک اکیلا اپنی انفرادی حیثیت میں ہوگا، اس کی تائید بھی قرآن کریم سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ارشاد گرامی کا مفہوم ہے، ان میں سے ہر ایک قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں اکیلا حاضر ہوگا۔ سورۃ مریم۔ دوسرے معنی یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ وہ تمام لوگ جو 1000 برس کے دوران جگہ جگہ مرے تھے، زمین کے گوشے گوشے سے گروہ در گروہ چلے آ رہے ہوں گے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے ارشاد کا مفہوم ہے، جس روز سورت پھونک دیا جائے گا تو تم فوج در فوج آ جاؤ گے۔ سورۃ الانبیاء۔ اس صورت کے 7ویں اور 8ویں آیات اوپر بیان کردہ آیات کی تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ جس نے ذرا برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ بھی اس کے سامنے آئے گی، اور جس نے ذرا برابر کوئی بھی برائی کی ہوگی وہ بھی اس کے سامنے آئے گی۔ یہاں یہ بات ذہن نشین کر لے کہ ہر مومن و کافر کی چھوٹی بڑی نیکی یا بدی اس کے سامنے آئے گی تو ضرور، لیکن اس کا قاعدہ کے مطابق آئے گی جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں دوسرے مقامات پر ذکر فرمائی ہے۔ یعنی ایک مومن یہ دیکھے گا کہ اس سے نیکیوں کے ساتھ فلاں فلاں غلطیاں بھی صادر ہوئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی فلاں فلاں نیکیوں کو ان کا کفارہ بنا دیا ہے۔ اسی طرح ایک کافر یہ دیکھے گا کہ اس نے برائیوں کے ساتھ ساتھ کچھ نیکیاں کام بھی کیے ہیں، لیکن اس کے وہ نیک کام، اس کے فلاں برے اعمال وہ عقائد کے سبب سے ختم کر دیے جائیں گے، یا ان کا دنیا میں ہی کوئی بدلہ دیا گیا تھا، کیونکہ آخرت میں کامیابی کے لیے سب سے بنیادی شرط اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا ہے۔ دنیاوی زندگی کے اچھے و برے اعمال ظاہر ہونے کے بعد ہر شخص اپنا ٹھکانہ سمجھ جائے گا۔ اسی کو اللہ تعالیٰ سورۃ القارعات میں بیان فرماتے ہیں مفہوم، جس شخص کے پلٹے وزنی ہوں گے، یعنی جس نے دنیا میں اچھے اعمال کیے ہوں گے وہ من پسند زندگی میں ہوگا، یعنی جنت میں ہوگا، اور جس کے پلٹے ہلکے ہوں گے، یعنی جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے، یعنی جس نے دنیا میں اپنی خواہش کی ابتدا کی ہوگی تو اس کا ٹھکانہ ایک گہرا گڑھا ہوگا، اور تمہیں کیا معلوم کہ وہ گہرا گڑھا کیا چیز ہے؟ وہ ایک دہتی ہوئی آگ ہے جس میں اللہ کے نافرمانوں اور گناہ گاروں کو ڈالا جائے گا۔